बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ मोहम्मद अहमद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। इस्तिखारा सुन्नत भी है और मसाइल का हल भी। इस्तिखारा इबादत भी है और अल्लाह से रब्त का जरिया भी। इस्तिखारा एक ऐसा मजहबी और रूहानी प्लेटफॉर्म है जो आपके रूहानी और माशरती मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में पेश करता है। और यही नहीं जनाब, इस प्रोग्राम की सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि ये पाकिस्तान टेलीविजन हिस्ट्री का वाहिद चैनल है जिसके अंदर 6 दिन मुसलसल लाइव कॉल्स करने वाला प्रोग्राम इन्होंने तरतीब दिया है। और ये इस्तिखारा प्रोग्राम ऐसा है कि जिसमें 6 दिन लाइव आप कॉल्स कर सकते हैं, अपने मसाइल बयान कर सकते हैं और उनके मुतल्लिक रहनुमाई हासिल करते हैं, वज़ाइफ जान सकते हैं और साथ ही साथ मुजर्रब और अक्सीर आमाल भी जान सकते हैं, वो भी कुरान और सुन्नत की रोशनी में। हमारे उलमाए कराम, पीरान उज़्ज़ाम और मुफ्तियान कराम आपकी रहनुमाई फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक कुरान से खासिल कुरान बताते हैं और सूरतों के खास बताते हैं, खासिल आयात बताते हैं या फिर अस्माउल हुस्ना से आपकी रहनुमाई करते हैं। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं, आप ड्यूरिंग प्रोग्राम उन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और अपना मसला हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर आप जामे अंदाज में रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं तो जनाब आपको खत लिखना पड़ेगा। एड्रेस खत लिखने के लिए आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। आप तफसीली अंदाज में अपना मसला उस एड्रेस पर तहरीर फरमाकर अरसाल कर सकते हैं, लेकिन शर्त सिर्फ एक है कि आपको जवाबी लिफाफा भी भेजना पड़ेगा ताकि आप ही के भेजे गए जवाबी लिफाफा में आप ही के मसले का हल तहरीर फरमाकर आपको इरसाल किया जा सके। करना सिर्फ इतना है कि आपने अपना नाम लिखना है, अपनी वालिदा का नाम लिखना है, ताकि हमारे जो स्कॉलर्स होते हैं, मजहबी रहनुमा होते हैं, रूहानी स्कॉलर्स होते हैं, आपके मसले को इल्मुल आदात से या जैसे भी वो हिसाब लगाते हैं, उनका अपना तरीका है, वो लगा कर देख सकें, परख सकें और फिर आपकी रहनुमाई भी कर सकें। आज के प्रोग्राम के मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी जिनका तारुफ आपसे करवाता चलूँ, आज हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि हफ्ता के आखिरी 3 अय्याम में आप अक्सर देखते रहते हैं और उनकी रहनुमाई से ये प्रोग्राम चल रहा है। मेरी मुराद अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सोहरावर्दी साहब, जिन्हें मैं प्रोग्राम में वार्म वेलकम कहता हूँ और दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत कैसी हैं? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब, कुछ सूरतें, कुछ आयतें, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें पढ़ने से वाकई मसाइल हल होना शुरू हो जाते हैं। और एक छोटा सा हदिया आपको हदिया करने के बाद इंशाल्लाह फिर अल्लामा साहब की तरफ चलते हैं कि आपने सुना होगा कुरान मजीद बुरहान रशीद फुरकान हमीद की आया मुबारका सलामुन अला इब्राहीम। अगर कोई शख्स बेचैनी में मुब्तला है और वो ये सोचता है कि उसकी बेचैनी ख़त्म नहीं हो रही, तो ये इस आय मुबारका को सुबह और शाम पढ़ना शुरू कर दे। अल्लाह के बरगज़ीदा बंदों पर सलामती भेजने से अल्लाह आपकी ये मुश्किल आसान कर सकता है। और हमारी यही कोशिश है कि आप भी अगर किसी प्रॉब्लम में हैं, किसी मुश्किल में हैं, किसी मुसीबत में हैं, किसी ऐसे मसले के अंदर मुब्तला हैं जो आपके लिए नागुज़ीर होता जा रहा है, परेशानी का बायस बनता जा रहा है, तो जनाब कॉल कीजिए और अपने मसले का हल लीजिए। यहाँ से इंस्टेंटली हमारे उलमाए कराम आपकी रहनुमाई फरमाएंगे। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं, आप अभी कॉल कर सकते हैं। अगर आप परेशानियों का शिकार हैं, मुसीबतों में मुब्तला हैं या फिर किसी किस्म के इबहाम का शिकार हैं, तो यहाँ से आपकी रहनुमाई की जाएगी। तो चलते हैं अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सोहरावर्दी साहब की जानिब और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जनाब, अगर किसी शख्स के साथ ऐसा मामला है कि उसे हाफिजा में कमज़ोरी है या फिर उसे कुछ याद नहीं रहता, तो ऐसे में क्या करना चाहिए कि अल्लाह उसके हाफिजे को मजबूत कर दे और उसकी याददाश्त बेहतर हो जाए। जी अल्लाह। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या हबीबल्लाह। देखें, हाफिजा हर इंसान के जो हाफिजे होते हैं, जो चीज़ वो याद करते हैं, बाज़ तो दुनियावी मामलात में अपना हाफिज़ा कमज़ोर कर लेते हैं और बाज़ अपने हाफिज़े पे कायम रहते हैं। बहर कैफ हाफिज़े को ताकतवर करने के लिए मेरे मुशाहिदे में जो आयतुल कुर्सी का वजीफ़ा है, ये बहुत कवी है कि आयतुल कुर्सी जितनी इंसान कसरत से पढ़ता है, अल्लाह उसका हिसार करके, उसकी हिफाज़त करके उसके हाफिज़े को कमज़ोर करता है। यहीं से बात को आगे सिलसिला जारी रखेंगे। ग़ालिबन हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं, देखते हैं कि आज के प्रोग्राम का पहला कॉलर कौन, कहाँ से हमारे साथ मौजूद है और वो कौन सा मसला बयान कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी कौन? क्या हाल है सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कौन साहब, कहाँ से? सर अयूब बोल रहा हूँ आरिफ वाला से। जी जी फरमाइए अयूब साहब। सर मेरा मतलब ये है कि मैं तकरीबन 3-4 साल से बेरोजगार हूँ, कहीं भी अप्लाई करता हूँ, सब इंजीनियरिंग मैंने की हुई है, डिप्लोमा होल्डर इंजीनियर। आप डिप्लोमा होल्डर हैं? किस चीज़ का डिप्लोमा किया है अयूब साहब? जी सर। किस चीज़ का डिप्लोमा है आपके पास? सिविल का। सिविल, ठीक है। तो पहले सिलसिला ठीक था, अब तकरीबन ये 3-4 साल हो गए, बिल्कुल जिधर भी कोशिश करता हूँ ना, यानी कि बात बनती बनती फिर रुक जाती है किसी न किसी वजह से। ठीक है, और आप ये बताइए कि आपकी वालिदा का क्या नाम है? मेरी वालिदा का नाम ज़ेबुन निसा है। ज़ेबुन निसा। और आपका पूरा नाम? मोहम्मद अयूब खान। मोहम्मद अयूब, ठीक है। और ये बता दीजिए कि कितने अरसा से आपके साथ ये मामला चल रहा है? ये सर तकरीबन 3.5 साल हो गए हैं। 3.5 साल हो गए हैं? उससे पहले मामला दुरुस्त थे आपके साथ? पहले सर मेरी जॉब होती थी, मैं पाकिस्तान में भी काफी अरसा रहा हूँ, इधर पाकिस्तान में भी। चलें, ठीक है। 3.5 साल हो गए ये मसला है, यानी कि शुगर का मसला भी है, वैसे बीमार भी रहता हूँ। ये चलें, आपका सवाल पहुंचा, 2-3 मसाइल हैं, सारे सुन लिए अल्लामा साहब ने, तो चलते हैं अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सोहरावर्दी साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई हासिल करते हैं। देखें मेरे भाई, आप इस तरह करें कि एक तो नमाज की माशाल्लाह पाबंदी करते होंगे, अगर कोई कमी कोताही है तो उसको दूर कर दें। हर नमाज के बाद आपने 313 मरतबा या कवियो पढ़ना है, या कवियो 313 मरतबा पढ़ें हर नमाज के फ़र्ज़ के बाद। जहाँ फ़र्ज़ जब सलाम करें और उसके बाद दुआ करने से पहले या कवियो 313 मरतबा पढ़ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11-11 मरतबा पढ़ें, और उसके बाद अल्लाह के हुजूर में दुआ करें और अपना मामला जो है वो अल्लाह के सपुर्द कर दें। इंशाअल्लाह चंद दिन आप पढ़ेंगे तो आपके मामलात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। दोनों मामलात के लिए यही पढ़ना चाहिए? दोनों मामलात के लिए और शुगर के लिए? जी जी जी। तो अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सोहरावर्दी साहब ने हमारे उस कॉलर की रहनुमाई फरमाई जो कि आरिफ वाला से कॉल कर रहे थे और अपना मसला बयान कर रहे थे कि जहाँ भी CV देते हैं जॉब के लिए कोई खातिर ख्वाह फ़वाइद हासिल नहीं होते और जिस्मानी तौर पर भी कमज़ोरी महसूस होती है बवजह शुगर, और शुगर भी है तो बीमारियों से शिफा के लिए भी, और साथ ही साथ आपके जॉब के लिए भी आपको मुजर्रब तरीक़ा बता दिया गया। आप इस तरीके पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह मालिक कायनात फ़ायदा पहुँचाने वाले हैं। और कोशिश किया करें कि इन वज़ाइफ को जब आप कर लेते हैं, आपका मसला हल हो जाए, तो उसके बाद भी अल्लाह के साथ ताल्लुक़ को मजबूत रखा करें, मालिक को पुकारते रहा करें और उसकी बारगाह में सर्वसजूद होते रहा करें। लेकिन यहाँ पर मसला ये है कि जब हम मुश्किलों से निकल आते हैं तो हमें मालिक के साथ ताल्लुक़ रखना भूल जाता है और मालिक का जिक्र करना वो भी याद नहीं रहता। खैर, इंसान की फितरत है कि जब मुश्किलें पड़ती हैं तो वो अपने मालिक को पुकारता है। वो भी खुशकिस्मत होते हैं जो अल्लाह को पुकारते हैं, जो गिले और शिकवे करते हैं। वो भी ऐसे लोग हैं कि जो हकीकत से और हिदायत से दूर होते हैं। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। तो चलते हैं अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सोहरावर्दी साहब की जानिब और उनसे दरियाफ्त करते हैं कि जनाब हर हाल में अगर इंसान शुक्र करे तो इंसान को अल्लाह कैसे नेमतों को बढ़ा देता है, और क्या हर हाल में शुक्र करने से इंसान के मरातब भी बुलंद होते हैं, और क्या क्या हासिल होता है शुक्र अदा करने से। जी अल्लामा साहब। देखें चिश्ती साहब, ये तो नस्से कतई से ये तो चीज़ जो है वो साबित है कि हम ना भी करें तो हमारा ही नुकसान है। इसलिए दो चीज़ें हैं कि अगर कोई मुश्किल इंसान पे पड़ जाती है तो इंसान सब्र करे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहा है कि इन अल्लाह मा साबिरीन, कि जो सब्र इंसान करता है तो अल्लाह साबिरीन के साथ होता है। दूसरी बात यह है कि अगर इंसान को कोई ना कोई अल्लाह रब्बुल आलमीन कोई किसी नेमत से नवाज देता है, कोई एहसानात होते हैं, कोई मकाम मिलता है, कोई अज़मत मिलती है, तो उसको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। ये चीज़ें एक साइड पे रख दें। सबसे बड़ी नेमत इंसान की अपनी ज़िंदगी है, फिर उसके बाद अल्लाह ने उसे ईमान की दौलत से सरफराज किया है, फिर इंसान को अल्लाह ताला ने सेहत तंदुरुस्ती दी है। अब इन चीज़ों पर ही अगर इंसान सारी ज़िंदगी अल्लाह का शुक्र अदा करता रहे तो वो फिर भी नहीं कर सकता है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाया ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम व ला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद।
جو میرا شکر ادا کرتا ہے اللہ فرماتا ہے میں پھر اسے اور دیتا ہوں۔ دیکھیں نا، آپ کسی کے پاس جاتے ہیں، کوئی بندہ آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، کوئی بندہ آپ کا کام کر دیتا ہے، یہ دنیاوی معاملات ہیں نا، ہم کہتے ہیں تھینک یو سر، آپ کا شکریہ، آپ میرے کام آئے، آپ نے میری مشکل کو آسان فرما دیا۔ اتنے لفظ بولنے پر وہ خوش ہوتا ہے اور خوش ہو کے کہتا ہے یار یہ بندہ کتنا اچھا تھا، اس نے میرا شکریہ ادا کیا ہے، چلے پھر بھی آئے گا میں اس کا پھر بھی کام کروں۔ یہ ایک آپ دنیا دار کے معاملے بندے کا ایک کام ہے، لیکن وہ تو رب العالمین ہے، وہ تو مالک یوم الدین ہے، وہ تو رحمان اور رحیم ہے، وہ تو ساری کائنات کو بنانے والا ہے، اور جس نے آپ کو تخلیق کیا ہو، جس نے بنایا ہو، وہ کتنا مہربان ہوگا۔ وہ کہتا ہے میں تو سب سے زیادہ مہربان ہوں کہ آپ میرا شکر کریں، آپ میرا شکر کریں، میں آپ کو اور دیتا جاؤں گا اور دیتا جاؤں گا، لئن شکرتم لازیدنکم، میں اس میں اضافہ کرتا جاؤں گا، میں زیادتی کرتا جاؤں گا، میں اسے بڑھاتا جاؤں گا۔ تو کیا فرق پڑتا ہے کہ اگر ہمیں کوئی آسانی مل جائے تو ہم 2 رکعت نماز نفل پڑھیں، ہم سجدے میں اس کا شکر ادا کریں، وہ ہمیں اور خوش ہوگا۔ ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون کہاں سے ہیں۔ بڑی خوبصورت بات چل رہی تھی شکر کی، سے مزید آگے بڑھائیں گے، لیکن پہلے کال شامل کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون سا سوال کیا جا رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی، کون صاحب کہاں سے؟ جی ظفر رسول بول رہا ہوں لاہور سے۔ جی فرمائیے۔ اظہر صاحب یہ میں نے اظہر صاحب سے بات کرنی تھی۔ جی جی وہ سن رہے ہیں۔ اچھا، وہ میرا نا کوئی تقریباً 15-16 سال سے نا میں وہ بھی کام کر رہا ہوں، رکاوٹیں آ رہی ہیں، میرے 4-5 ادارے کی فیکٹری ہیں وہ بھی سیل ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے، میں قرضہ میں بہت زیادہ آ گیا، مقبول ہوں، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کیا کروں کیا نہ کروں۔ اور کتنا عرصہ سے آپ کے ساتھ یہ معاملات چل رہے ہیں؟ یہ کتنی عرصہ سے ایسا ہو رہا ہے آپ کے ساتھ؟ 16-17 سال سے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اور آپ اپنی والدہ کا نام بتا دیجئے۔ زینب بی بی۔ چلیں جی آپ کا سوال، چلیں جی آپ کا سوال علامہ صاحب نے سن لیا ہے، چلتے ہیں علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب کی جانب اور ان سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ دیکھیں میرے بھائی، آپ بھی ان باتوں کو سمجھتے ہیں، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین تو کسی کے ساتھ زیادتی کرتا نہیں ہے۔ جس نے اس مخلوق کو بنایا ہو، یہ اگر آپ ریئلائز کریں اپنی زندگی کو تو صاف ظاہر کمیاں کوتاہیاں تو ہم سے ہوتی ہیں جن کا ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ تو اس لیے آپ اللہ کے حضور میں جتنا بھی سجدہ ریز ہو سکیں، جتنی اللہ کے حضور میں معافی مانگ سکیں، جتنا استغفار کر سکیں اللہ کے حضور میں، اتنا ہی کم ہے، کیونکہ مشکلات آتی ہیں، مشکلات میں پھر بندہ اپنے رب کو جتنا کثرت سے یاد کرے، کیونکہ مانگنا بھی اسی سے ہے، اسی نے عطا کرنا ہے، تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ نفل برائے حاجات پڑھا کریں، اور نفل حاجات پڑھنے کے بعد اللہ کے حضور میں دعا کریں۔ ایک تسبیح ہر نماز کے بعد یا ظاہر ہو یا باطن ہو کی آپ ضرور پڑھا کریں، یا ظاہر ہو یا باطن ہو کی تسبیح ہر نماز کے بعد ضرور پڑھیں، اور اول آخر دروشی پڑھیں، اور 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات 4 پڑھ لیں، 6 پڑھ لیں، اپنے زندگی کا معمول بنا لیں کہ آپ نے پڑھنے۔ استخارہ سنت بھی ہے اور مسائل کا حل بھی، استخارہ عبادت بھی ہے اور اللہ سے ربط کا ذریعہ بھی۔ استخارہ ایک ایسا مذہبی اور روحانی پلیٹ فارم ہے جو آپ کی روحانی اور معاشرتی مسائل کا حل قرآن اور سنت کی روشنی میں پیش کرتا ہے۔ تو جناب نمبرز آپ کی سکرین پر موجود ہیں، ان نمبرز پر آپ کال کر سکتے ہیں، اپنے مسائل کے متعلق رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، وظائف جان سکتے ہیں، اور مجرب اور اکثیر اعمال لے سکتے ہیں، وہ بھی ہمارے پیران عظام علماء کرام اور مفتیان کرام کے ذاتی زندگی کے تجربہ اور مشاہدہ سے، جو کہ انہوں نے اپنی زندگی کے تجربات سے حاصل کیے ہوئے ہیں، قرآن اور سنت کے مطابق لوگوں کو فیض دیا ہوتا ہے، اور اس فیض کو وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں تحفہ کے طور پر یا پھر ہدیہ کے طور پر، آپ کی بھلائی کے لیے، آپ کے مسائل کو حل کرنے کے لیے۔ تو آپ ڈیورنگ پروگرام جب بھی چاہیں کال کر سکتے ہیں، رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جناب بات کر رہے تھے پیر علامہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب کہ شکر ادا کرنا چاہیے، اور قرآن مجید برہان رشید کی آیت مبارکہ پیش کر کے فرمایا کہ شکر کرنے سے اللہ نعمتوں کو بڑھاتا ہے۔ تو انسان کو ہر معاملہ میں شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جن کے متعلق انسان اپنے عقل و فہم و شعور و ادراک سے یہ سمجھتا ہے کہ ایسا معاملہ ہو گیا ہے تو شاید یہ میری مزاج، میری طبیعت کے برعکس ہے، لیکن اللہ کو پتہ ہوتا ہے کہ برعکس ہونے کے باوجود اس میں آپ کے لیے فائدہ ہے۔ اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو محسوس ہوتی ہیں کہ جی آپ کے لیے بہت اچھی ہیں، آپ کو فائدہ مند نظر آ رہی ہوتی ہیں، لیکن اللہ کے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ وہی جانتا ہے اور وہ آپ کے لیے بہتر ہوتی ہیں، لیکن آپ کے دل پر گراں گزر رہی ہوتی ہیں۔
کیونکہ انسان اپنے فہم سے سوچتا ہے، لیکن اگر انسان صبر اور شکر کرتا رہے اور اللہ کی بارگاہ میں سربسجود ہوتا رہے تو انسان کی نعمتیں بھی بڑھ جاتی ہیں اور اللہ کی طرف سے عنایتیں بھی بڑھ جاتی ہیں۔ تو چلتے ہیں علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب کی جانب اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر کسی کا دل جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، کہتے ہیں نا دل بڑھ گیا ہے، تو ایسی صورت میں انسان کو کیا پڑھنا چاہیے کہ اللہ اس بیماری سے شفا عطا فرماتے ہیں؟ جی علامہ صاحب۔ دیکھیں، انسان جو ہے وہ دل بڑھ جائے یا دل چھوٹا ہو جائے، جسمانی امراض میں سے یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو جسمانی امراض کو دور کرنے کے لیے سب سے خوبصورت جو وظیفہ ہے وہ سورۃ فاتحہ کا ہے کہ انسان کو گاہے بگاہے سورۃ فاتحہ پڑھتے رہنا چاہیے، اور اگر وہ صبح کی نماز کے بعد یا صبح کی سنت اور فرض کے درمیان سورۃ فاتحہ کو 40 مرتبہ پڑھتا ہے اور پڑھ کے وہ پانی پی لیتا ہے یا اپنے اوپر دم کر لیتا ہے، یا ہر نماز کے بعد بھی وہ سورۃ فاتحہ اگر پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے جسم پہ مس کر لے تو میرا خیال ہے کہ وہ بے شمار امراض سے محفوظ رہتا ہے۔ تو اس لیے چاہیے کہ انسان کو سورۃ فاتحہ پڑھتے رہنا چاہیے، جب بھی کھانا کھائے پانی سامنے ہو سورۃ فاتحہ شریف پڑھ کے دم کر کے پانی پی لیا کرے۔ اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے سامنے کچھ چیزیں پڑی ہوتی ہیں، ہمیں کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوتی، حالانکہ بسم اللہ شریف سنت ہے، اور بسم اللہ میں ہے کیا کہ اللہ کے 3 نام ہیں، اور یہ بڑے خوبصورت 3 نام ہیں، جن میں ایک اللہ کا ذاتی نام ہے اور 2 صفاتی نام ہیں، اللہ رحمان اور رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ بڑے خوبصورت تینوں نام ہیں۔ تو ہم بڑی کوتاہی کرتے ہیں، بہت کوتاہی کرتے ہیں۔ ہمیں ہر معاملے میں بسم اللہ شریف کو پڑھنا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ بسم اللہ شریف پڑھنے والا بھی پانی پی رہا ہے، کھانا کھا رہا ہے، ہاتھ دھو رہا ہے، وضو کر رہا ہے، نماز کی نیت کر رہا ہے، بسم اللہ شریف پڑھنے والا سٹیپ بائی سٹیپ ہر قدم پہ وہ بھی ان تمام چیزوں سے محفوظ رہتا ہے، کیونکہ جب اس نے اللہ رحمان اور رحیم کو یاد کرنا ہے تو وہ اللہ مالک ہے، رحمان سب سے بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ تو اس لیے بسم اللہ شریف کو وہ کثرت سے بندہ پڑھے اور سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھے۔ میرا خیال ہے کہ ان امراض سے انسان جو ہے وہ محفوظ رہتا ہے۔ باقی علاج بھی ہے کہ انسان کو بعض امراض جو ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں، پھر انسان کو کسی ڈاکٹر حکیم طبیب کے پاس بھی جانا پڑتا ہے، یہ بھی سنت ہے، دوائی کھانا بھی سنت ہے۔ بہت ہی خوبصورت بات کی علامہ صاحب نے کہ اللہ کے اسماء بسم اللہ کے اندر 3 ہیں، ان کو پکارتے رہنا چاہیے، اللہ شفا بھی اور رحمت بھی نازل فرماتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی پروگرام میں کال شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون کہاں سے اپنا مسئلہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی اپنا علامہ صاحب یہ مسئلہ ہے، گھریلو مسئلہ ہے، بچی بھی ٹھیک نہیں ہے، تو اسے ضد بہت کرتی ہے، گھر میں بھی تھوڑی پریشانی ہے، میری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی۔ بچی ٹھیک نہیں ہے، کتنی عمر ہے بچی کی؟ بچی کی عمر تقریباً 15 سال ہے۔ 15 سال ہے، کیا کرتی ہے، کیا مسئلہ ہے اسے؟ جی مسئلہ ضد بہت کرتی ہے، کھانا پینا بھی چھوڑا ہوا اس نے، تو ضد بھی بہت کرتی ہے، چڑچڑاپن ہوا ہے، گھر میں بھی مسئلہ ہے، بچے کے جاب کا بھی مسئلہ ہے۔ گھر میں کیا مسئلہ ہے میری بہن؟ گھر میں نا بیماری ایسے ہی ہے کہ کوئی بیمار ہو گیا، کبھی کوئی بیمار ہو گیا، یہ مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اور بچی اسکول وغیرہ جاتی ہے، تعلیم حاصل کر رہی ہے کہیں سے؟ ہاں جی، اسکول جاتی ہے، پہنچی نہیں ہے، اسکول سے جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اور بچی کا نام بتا دیجئے اور اس کی والدہ کا نام بتا دیجئے۔ بچی کا نام لائبہ ہے، والدہ کا نام شاہدہ بی ہے۔ شاہدہ بی بی، ٹھیک ہے، اور کہاں سے کال کر رہی ہیں میری بہن آپ؟ میں لاہور سے کر رہی ہوں، بچے کی جاب کا مسئلہ ہے، جاب کو اپلائی کی ہوئی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں بن رہا۔ چلیں، جس بچے کی جاب کے لیے اپلائی کیا ہے اس کا نام بھی بتا دیجئے۔ بچے کا نام محمد اسلام، والدہ کا نام شاہدہ بی۔ چلیں، دونوں نام ہم تک پہنچے، آپ کا سوال پہنچا۔ تو یہ پیاری بہن ہمیں لاہور سے کال کر رہی تھی، ایک مسئلہ اپنی بیٹی کے متعلق ہے جو کہ ضد کرتی ہیں، کھاتی پیتی نہیں ہیں اور چڑچڑی ہو گئی ہیں، اس کے لیے کیا پڑھنا چاہیے؟ اور پھر بیٹے نے جاب کے لیے اپلائی کیا ہے تو اللہ اس کے رزق میں برکتیں عطا فرما دے، جاب کا جو ہے وہ بلاوا آ جائے، اس کے لیے کیا پڑھنا چاہیے؟ یہ دونوں سوالوں کا جواب لیتے ہیں علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب سے۔ جی علامہ صاحب۔ دیکھیں میری بہن، جس بیٹے کے جاب کا مسئلہ ہے اسے تو یہ کہیں کہ 5 وقت کی نماز پڑھے اور ہر نماز کے بعد یا لطیفوں کی ایک تسبیح پڑھے، یا لطیفوں کی،
ہر نماز کے بعد پڑھے. دیکھیں ہم چاہتے ہیں کہ گھر بیٹھے بٹھائے ہمارے کام ہو جائیں. کچھ انسان کو جیسے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، ڈگریاں لینے کے لیے، اپنی جاب روزی کمانے کے لیے انسان سٹرگل کرتا ہے، اسی طرح روحانیت میں جا کے بھی انسان کو تھوڑی سی سٹرگل کرنی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ پیر صاحب کے پاس گئے اور پیر صاحب آپ رسپانسیبل ہیں، آپ کے ذمے ہیں، آپ نہیں سارا کچھ کرنا ہے. میری بہن آپ جیسے باقی معاملات میں سٹرگل کر رہے ہیں اس لیے اسی طرح اس میں بھی کرنا ہے. بیٹے کو کہیں جہاں باقی معاملات کر رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھیں، یا لطیفوں کی ایک تسبیح پڑھیں ہر نماز کے بعد. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا. رہا بیٹی کا مسئلہ، سورۃ آل عمران پہلا رکوع ہے، ایک آیت ہے، دعا ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. سورۃ آل عمران کا پہلا ہی رکوع ہے، اس میں یہ دعا لکھی ہوئی ہے. اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھ کر چینی دم کر کے اپنی بیٹی کو کھلا دیا کریں، انشاءاللہ وہ ضد چھوڑ دے گی. جی تو علامہ صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے بیٹی کی ضد کے لیے اور بیٹے کی جاب کے لیے کہ بیٹے نے سی وی دیا ہے، اپلائی کیا ہوا ہے جاب کے لیے، تو اللہ اسے جاب عطا فرما دے. تو جناب آپ بھی اس کار خیر سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اگر آپ ٹیلی ویژن کوہ نور دیکھ رہے ہیں اور پروگرام استخارہ دیکھ رہے ہیں، اپنے لیے کسی اور کے لیے کال کر سکتے ہیں، رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. نمبرز آپ کی اسکرین پر موجود ہیں. پریشانیوں سے نجات کے لیے اور مصیبتوں سے چھٹکارے کے لیے قرآن اور حدیث کی روشنی میں وظائف جان سکتے ہیں، مجرب اور اکثیر اعمال لے سکتے ہیں، اور وہ بھی فی سبیل اللہ. یہ پروگرام صرف آپ کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. اور خاص بات یہ کہ اگر آپ تفصیلی انداز میں رہنمائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ خط لکھ سکتے ہیں اور اس کے اندر اپنا مسئلہ تحریر کر سکتے ہیں. اپنا نام، اپنی والدہ کا نام لکھ کر، ایڈریس آپ کی اسکرین پر بار بار دیا جاتا ہے اس پروگرام کے دوران، اسی ایڈریس پر آپ خط لکھتے ہیں. مگر شرط صرف ایک ہے کہ آپ کو جوابی لفافہ بھی بھیجنا پڑے گا. تو انشاءاللہ یہاں سے آپ کو ایسی رہنمائی میسر آئے گی کہ جو آپ کے مسائل کا حل بن جائے گی، پریشانیوں سے نجات کا باعث بن جائے گی اور مصیبتوں سے چھٹکارے کے لیے معاون و مددگار ہوگی. اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ کتنا وقت لگاتے ہیں اپنی زندگی کے متعلق فیصلہ کرنے میں، رہنمائی لینے میں، یا پھر قرآن اور حدیث سے رہنمائی لینے میں کتنا وقت لگاتے ہیں. کیونکہ اس کے برعکس اگر آپ کسی پیر، کسی ایسے بندے کے پاس جائیں گے جو کہ شریعت کے مطابق کام نہیں کرتے، کسی ایسے عامل کے پاس، تو پھر آپ کو ممکن ہے کہ تھوڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے، کیونکہ وہاں سے آپ کو قرآن اور حدیث کے مطابق کچھ بھی نہیں بتایا جائے گا. تو چلتے ہیں علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب کی جانب اور ان سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں کہ جناب اگر کوئی شخص ایسا ہے جسے بار بار غصہ آتا ہے اور بات پہ بات دوسروں سے جھگڑتا ہے، تو ایسے شخص کو بالخصوص بیوی سے جھگڑ پڑا، بھائی سے ناراض ہو گیا، والدہ سے ناراض ہو گیا، کیا ہوا جی؟ غصہ بہت آ رہا ہے اور بار بار آ رہا ہے. تو ایسے شخص کے لیے کیا پڑھنا چاہیے؟ کیا وہ خود کچھ پڑھ سکتا ہے اگر اسے احساس ہے، یا پھر والدین یا زوجہ بھی پڑھ سکتی ہے، یا پھر خاوند پڑھ سکتا ہے اپنی بیوی کے لیے کہ غصہ کم ہو جائے؟ جی علامہ صاحب. دیکھیں غصے پہ مین چیز تو یہ ہوتی ہے کہ جب انسان کو غصہ آئے تو انسان اپنے غصے پہ اگر سمجھتا ہے کہ میں کنٹرول نہیں کر سکتا تو وہ باہر کہیں سائڈ پہ نکل جائے. ادروائز یہ ہے کہ صاف ظاہر ہے کہ غصے کی حالت میں انسان کو پڑھنا بھی بعض دفعہ یاد نہیں رہتا، کیونکہ پڑھنا تو اس وقت، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ انسان باوضو رہے اور جو ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کو گاہے بگاہے انسان پڑھتا رہے تاکہ غصے کی علامات جو ہے یہ بھی شیطان کی طرف جاتی ہیں. جی کالر موجود ہیں، ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں. پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ غصہ کے لیے کیا پڑھیں. مزید رہنمائی لیں گے علامہ صاحب سے. پہلے مہمان کی جانب چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام جی، میں تنویر عزیز بات کر رہا ہوں اور ایک مسئلہ ہے میرا. علامہ سہروردی صاحب سے میں مسئلے کے حل کے لیے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میں مطلب ہے کہ بڑے عرصے سے میرا کام بند ہوا میری والدہ کی وفات کے بعد. ٹھیک ہے. تو میں پہلے کام نہیں کر سکا اپنا، کیونکہ امی کی توجہ دی ان کی علاج کی طرف. اس کے بعد میں کھڑا نہیں ہو سکا، معاشی طور پہ پریشانیوں میں پھنس گیا، تو میں نکل نہیں پا رہا ہوں اس سے. پریشانیوں سے نکل نہیں پا رہے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ایک ترقی کا فلو تھا، بزنس کا فلو تھا، وہ رک گیا ہے؟ جی بالکل، ترقی کا بھی اور دوسرے مسئلے مسائل، بلکہ مسئلے مسائل بڑھ گئے ہیں ایک دم نا. جی جی. تو اس سلسلے میں مجھے رہنمائی، بس اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے. مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. میں کبھی
परेशान हूँ मैं इस सिलसिले में। चलें जी, तनवीर भाई आप अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए। नसीम अख्तर जी। नसीम अख्तर, चलें आपका सवाल हम तक पहुँचा और ये हमारे साथ कॉलर मौजूद थे जो कि तनवीर साहब हैं, अक्सर कॉल करते रहते हैं और वालिदा के मुतालिक परेशान, अपनी ज़ाती ज़िंदगी के मुतालिक परेशान हैं कि वालिदा की वफ़ात के बाद मसाइब बढ़ गए हैं, परेशानियाँ बढ़ गई हैं, माएँ चली जाएँ तो वाकई अल्लाह भी फरमाता है कि मूसा आज ज़रा संभल के, पीछे दुआ करने वाली नहीं है। फिर भी चलते हैं अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सुहरवर्दी साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई लेते हैं कि ये क्या पढ़ें क्या करें कि अल्लाह इनके ऊपर अपनी रहमत के दरवाजे खोल दे। ये हकीकत है कि माँ के जाने के बाद वो दुआओं से इंसान महरूम रह जाता है। मेरे भाई तनवीर भाई, आप इस तरह करें कि आप वालदा की कब्र पे जाया करें, आप उनके लिए दुआ किया करें और हर नमाज के बाद भी उनके लिए दुआ किया करें। अल्लाह आपके लिए इंशाअल्लाह, माँ बाप दुनिया से चले भी जाएं तो माँ बाप ही होते हैं, तो आपके लिए अल्लाह आसानियाँ पैदा फरमाएगा। आप कुछ, मेरा ख्याल है कि कुछ हिम्मत भी हार बैठे हैं, तो हौसला करें। जब तक इंसान की ज़िंदगी है, मरने से पहले तो इंसान ने कभी नहीं मरना, मरना तो उसी वक़्त ही है कि जब इंसान ने मरना है, लेकिन हालात को फेस भी इंसान ने करना है। आप एक ज़िंदगी का मामूल बना लें कि मैंने सुबह की नमाज के बाद सूरत रहमान को पढ़ना है। अगर आप 3 मरतबा सूरत रहमान सुबह पढ़ लें नमाज के बाद तो ये बहुत ही बेहतर है, अदरवाइज़ आप 1 मरतबा ज़रूर पढ़ें। ये एक ज़िंदगी का मामूल बना लें। देखें आपके अंदर हुस्न, निखार, और जो आप बड़े ही डिसार्ड होकर बैठ गए हैं, आप बड़े परेशानी में हैं, इंशाअल्लाह आप चंद दिन पढ़ेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि मेरे अंदर वो चीज़ें जो हैं वो जो मैं बड़ा मायूसी में जा रहा था वो निकलना शुरू हो गई हैं और आप खुशहाल होते जाएंगे। आप ये एक ज़िंदगी का मामूल बना लें कि मैंने सूरत रहमान को सुबह की नमाज के बाद पढ़ना है और अपनी वालिदा मोहतरमा की कब्र अनवर पे जाया करें जहाँ भी हैं, तो वहाँ जाके आप उनके लिए दुआ खैर किया करें। इंशाअल्लाह अल्लाह आपके हालात बेहतर फरमा देगा। जी, तो उलमा साहब ने हमारे कॉलर तनवीर साहब की रहनुमाई फरमाई कि अपनी वालिदा की कब्र अथर पर जाया करें, वहाँ से दुआ लिया करें और उनकी कब्र पर जाकर दुआ मांगे, मालिक कायनात परेशानियाँ हल फरमा देगा। और जो वजीफ़ा तालीम फरमाया उसे जारी रखिए। और इसी के साथ ही प्रोग्राम में कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि अब की बार कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम जी, टेलीविजन की आवाज़ बंद कर दीजिए ताकि हमें समझ। मैंने इस्तिखारा करवाना है अपना। मेरा नाम सना है, मेरी अम्मी का नाम सुगरा है और मेरी शोहर का नाम उस्मान है और हमारे मेरे शोहर की जो वालिदा उसका नाम है रशीदा बीबी। ठीक है, 4 साल हो गया मेरी शादी को और झगड़े खत्म नहीं हो रहे हैं हमारे। इस्तिखारा करके बताएं क्या मसला है। ठीक है, कहाँ से कॉल कर रही हैं बेटा? जी कहाँ से मेरी बेटी कॉल कर रही है? जी, इस्तिखारा करके बताएं। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुँचा। हमारी प्यारी बेटी कॉल कर रही थी और अपने घर के लड़ाई और झगड़ों के मुतालिक परेशान है, तो क्या पढ़ना चाहिए, क्या करना चाहिए कि अल्लाह इनके घर के अंदर अमन व आश्ती पैदा कर दे, ये बताएंगे अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सुहरवर्दी साहब की जानिब और उन्हीं से रहनुमाई हासिल करते हैं। देखें मेरा बेटा, आप कुछ भी नहीं पढ़ना चाहिए, आप नमाज की पाबंदी करें। कम अज़ कम अगर घर वाले नहीं तो आप तो नमाज पढ़ें ना, और हर नमाज के बाद या वदूदों की एक तस्बीह पढ़ लिया करें, इतना ही काफ़ी है आपके लिए। आप कहें कि अगर बैठे बिठाए सारे काम हो जाएंगे, मुश्किल है। नमाज की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद एक तस्बीह या वदूदों की पढ़ा करें और उसके बाद अल्लाह के हुजूर में दुआ किया करें। जब या वदूदों की तस्बीह पढ़ें, कम अज़ कम दिन में 500 मरतबा तो पढ़ी जाएगी 5 नमाज़ों के बाद, तो चीनी रख लें, चीनी दम कर दिया करें। वो जितने घर के अफराद हैं उनको खिला दिया करें, इंशाल्लाह प्यार और मोहब्बत बढ़ जाएगा। जी, तो घर के अंदर सलूक और इत्तेफाक के लिए, मोहब्बत के लिए, हम आहंगी के लिए और तवज्जो के लिए बहुत खूबसूरत वजीफ़ा अल्लामा साहब ने तालीम फरमा दिया। देखने और सुनने वालों से, तमाम बहनों भाइयों से और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात से गुजारिश है कि इस वजीफ़े को जारी रखिए। लेकिन हर लड़ाई और हर झगड़े में आप दूसरों को मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते, क्योंकि कुछ कमियाँ, कुछ कोताहियाँ, कुछ खामियाँ हमारी अपनी ज़ात में भी होती हैं, हम भी बर्दाश्त नहीं करते। तो बर्दाश्त करना सीखिए, मालिक कायनात आसानियाँ पैदा फरमाने वाला है। इसी के साथ ही प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन अपना मसला हमारे साथ शेयर कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम।
अस्सलाम वालेकुम। जी जी मेरी बहन, आपकी आवाज आ रही है, फरमाइए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। जी आवाज आ रही है, आप फरमाइए, सवाल कीजिए। मेरे ना सर में हर वक्त दर्द रहती है। सर में हर वक्त दर्द रहती है? मेरे सर में हर वक्त दर्द रहती है, बहुत ज्यादा। अच्छा, तो क्या ये हर वक्त रहती है, सुबह को ज्यादा होती है या शाम को? हाँ जी, सर भारी हो जाता है और बोझल सा हो जाता है सर। अच्छा, ये बता दीजिए सर की। गिर जाती हूँ। हाँ जी, मेरा सर काम करना छोड़। अच्छा मेरी बहन, जरा आप तवज्जो के साथ बात को सुन लीजिए, टेलीविजन की आवाज पहले बंद कर लें। हो रहा है। और हम ना दूसरा मसला ये, हम बड़े परेशान हैं। अच्छा जी मेरी बहन, जरा तवज्जो के साथ बात को सुन लीजिए। आपके आधे सर में दर्द रहती है या पूरे सर में दर्द रहती है? पूरे सर में दर्द होती है। अच्छा जी ठीक है, अपना नाम और अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए। हो जाती हूँ, मेरा सर भारी हो जाता है, मेरा काबू नहीं रहता दिमाग। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हमारी प्यारी बहन कॉल कर रही थी और अपना मसला बयान कर रही थी कि सर में दर्द रहती है, सर भारी हो जाता है और काबू भी नहीं रहता। तो क्या मामला है, ये तो बताएंगे अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सोहरवर्दी साहब, और उनसे जानते हैं कि ये बेटी क्या करे कि अल्लाह इसके लिए शिफा अता फरमा दे। देखिए मेरा बेटा, पहली बात तो ये है कि मेरे सर में दर्द रहता है। दूसरी बात यह है कि जब भी नमाज पढ़ें तो अपने सर पे हाथ रखें और 3 मरतबा सूरत इखलास ऐसे हाथ रख के पढ़ लिया करें। बस ये हर नमाज के बाद आपने ये काम करना है कि ये हाथ सर पे रखें। नमाज पढ़ने के बाद, नमाज के बगैर नहीं आपने दम करना। नमाज पढ़ें और हाथ रखें, 3 मरतबा सूरत इखलास पढ़ें, इंशाअल्लाह आपकी दर्द ठीक हो जाएगी। जी, तो अल्लामा पीर हफीजुल्लाह सोहरवर्दी साहब सर के दर्द के लिए मुजरब वजीफ़ा तालीम फरमा रहे थे हमारी उस प्यारी बेटी को, स्कॉलर को, जो कि बहुत परेशान थी अपने सर के दर्द की वजह से कि सर में दर्द होता है, सर भारी हो जाता है, बोझल हो जाता है। तो जनाब, आप भी अगर परेशानियों का शिकार हैं, मुसीबतों में मुब्तला हैं या फिर किसी ऐसी पेचीदगी में फंसे हुए हैं जहाँ से आपको चाहिए रहनुमाई और आपको कोई ऐसा दोस्त, कोई ऐसा रहनुमा नहीं मिल रहा जो आपको कोई ऐसा वजीफ़ा बता दे कि आपका मसला हल हो जाए, तो जनाब कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। प्रोग्राम इस्तिखारा देखिए, रहनुमाई खुद ब खुद मुयसर आ जाएगी। इसी के साथ ही प्रोग्राम में कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, ज़रा ऊँची आवाज़ में बोलिए। वालेकुम सलाम, जी फरमाइए, और ज़रा ऊंची आवाज़ में बोलिए ताकि समझने में और रहनुमाई करने में आसानी हो। घर के बाहर किचन बंद हुआ है जी सर, मेरा घर का किचन बिल्कुल बंद हुआ है, कोई हेल्प चाहता हूँ। घर का किचन बंद हो गया है, कोई हेल्प चाहते हैं? घर का किचन बंद हुआ है, हेल्प चाहता हूँ। कैसे बंद हो गया हुजूर आपके घर का किचन? गालिबन हमारे साथ कॉलर जो थे वो परेशान हाल थे और सवाल की सही तरह से समझ नहीं आई, लेकिन हमारी फिर भी दुआ है कि अल्लाह खालिक की कायनात इनकी परेशानियां दूर फरमाए, इन पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए और जो भी मुश्किल है वो गैब के ख़जानों से इनकी इमदाद फरमाकर उस मुश्किल को हल फरमा दे। जो वो नहीं भी बताना चाह रहे थे फिर भी अल्लाह, क्योंकि सवाल दिल में हैं तो दिलों का हाल मालिक जानता है, परेशान है, तो अल्लाह आसानी फरमाए। तो पीर हफीजुल्लाह सोहरवर्दी साहब से सरकार का एक फरमान है कि जिस किचन में सिरका रहेगा वो किचन बंद नहीं होगा। तो अपने किचन में जितने भी नाजरीन सुन रहे हैं वो सिरका ज़रूर रखा करें अपने किचन में। जहाँ हांडी रोटी करते हैं वहाँ उस किचन में सिरका ज़रूर रखें। सिरका जिस किचन में होगा वहाँ वो किचन बंद नहीं होगा। बड़ी खूबसूरत बात की अल्लामा साहब ने, और हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं, उनका सवाल लेते हैं, देखते हैं कि क्या मसला हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब, कहाँ से? जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम, जी फरमाइए, कौन साहब कहाँ से? नुमान बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी जी नौमान भाई फरमाइए। सर मेरे ना घर में ना थोड़े से इशू चल रहे हैं, लड़ाई झगड़े मसले मसाइल के लिए, तो इस सहारा चाहता हूँ। वो ये लड़ाई झगड़ा कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, कोई आपकी समझ में आ रहा है? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वालिद साहब से कोई बात करें तो वो गुस्सा कर लें। कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है?
آپ ٹیلی ویژن کی آواز بند کر لیجئے. یہ ایسا مسئلہ تو نہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا. تو کیا مجھے یہ میرے گھر والے جو ہے نا کافی اس بات سے نا پریشان ہے. میں والد صاحب سے کوئی بھی بات کروں تو وہ نا غصہ کرتے ہیں کسی بھی بات پہ. گھر میں لڑائیاں جھگڑے مسئلے مسائل نہیں کر رہے. میرا کاروبار بھی اچھا تھا وہ ایک دم سلو ہو گیا. ٹھیک ہے, آپ اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام بتا دیجئے. اپنا نام میرا محمد نعمان اور والدہ کا نام نسیم بی بی. چلیں جی, اور جن کے ساتھ آپ کا جھگڑا یعنی والد گرامی کا نام بھی بتا دیجئے. محمد اجاز. چلیں, آپ کا سوال ہم تک پہنچا. ہمارے ساتھ کالر موجود تھے جو کہ گھر کے لڑائی اور جھگڑے سے پریشان تھے. تو علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں کہ وہ کیا کریں کہ اللہ ان کے لیے آسانی فرما دے. دیکھیں میرا بیٹا, ایک تو آپ یہ کریں کہ جمعے والے دن سورۃ کہف پڑھا کریں. 15ویں پارے میں سورۃ کہف شروع ہو رہی ہے اور 16ویں پارے میں جا کے ختم ہو رہی ہے. یہ کم از کم 4 جمعۃ المبارک آپ نے پڑھنا ہے. جب سورۃ کہف پڑھ لیں تو پانی دم کریں, گھر میں چھڑکاؤ بھی کریں اور سب جتنے گھر کے لوگ ہیں ان کو پانی پلا بھی دیا کریں. یہ 4 جمعۃ المبارک آپ نے عمل کرنا ہے اور انشاءاللہ اس سے آپ کے کچھ گھر کے حالات بہتر ہو جائیں گے. نماز پڑھا کریں اور گھر میں قرآن پاک کی تلاوت ضرور کیا کریں. آج ہمارے گھروں کے حالات اسی لیے ڈسٹرب ہیں کہ بالکل دین سے ہم دور ہیں. نہ نماز ہے نہ قرآن ہے, رات کو جلدی سونا نہیں, صبح جلدی اٹھنا نہیں. اب کیا اس گھر کی کیفیت ہوگی؟ تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. تو میرا بیٹا نماز پڑھا کریں, صبح اٹھ کے قرآن پاک کی تلاوت کریں. اللہ کی رحمتوں کی برسات ہوتی ہے اور جہاں اللہ کے فرشتے رحمتیں لے کر آتے ہیں وہاں یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں ویسے ہی. اور جہاں رحمت نہیں ہوتی پھر شیطان کا غلبہ ہوتا ہے. تو یہ سارے الجھاؤ جو ہیں یہ شیطان پیدا کرتا ہے, نفرتیں شیطان پیدا کرتا ہے کیونکہ شیطانی عمل ہیں. تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے اپنے گھر کو قبرستان نہ بنائیں, نماز پڑھیں اور قرآن پاک کی تلاوت ضرور کریں. 1 رکوع پڑھ لیں, 2 پڑھ لیں, لیکن صبح اٹھ کے یہ ضرور پڑھیں. آپ انشاءاللہ یہ چند دن عمل کریں آپ تو آپ کے گھر کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. جی, تو علامہ صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے کہ گھر میں لڑائی اور جھگڑا سے بچنے کے لیے سورہ کہف کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے. انشاءاللہ مالک کائنات پریشانیاں حل فرمائے گا. اور کوشش کیا کریں کہ اگر والد گرامی غصہ یا ناراض ہو جاتے ہیں تو آپ صبر کریں, کیونکہ والدین کے متعلق اللہ نے قرآن مجید برہان رشید میں ارشاد فرمایا کہ وہ بوڑھے ہو جائیں اور وہ آپ سے کچھ کہیں تو ان کے آگے اف بھی نہ کہا کریں. تو اس لیے آپ برداشت کریں. وہ برکتیں جو آپ کو میسر نہیں مالک کائنات کی رحمت سے والدین کی فرما برداری کے وسیلہ سے آپ کو حاصل ہو جائیں گی. اسی کے ساتھ ہی آج کے پروگرام استخارہ کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا اور اپنے میزبان محمود احمد چشتی کو اجازت دیجیے. دیکھنے اور سننے والوں کے لیے علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب دعا فرمائیں گے, ان سے دعا کی گزارش کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. الہ العالمین, ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جتنے بھی سوالات کے ذریعے ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے ہیں ہماری دعاؤں میں شامل ہیں. ناظرین, دیکھنے والے, سننے والے, پروردگار عالم صدقہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سب کی حاجات کو پورا فرما, سب کی مشکلات کو آسان فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, بیماروں کو صحت اور تندرستی عطا فرما. جتنے کلمہ کو دنیا سے جا چکے پروردگار عالم سب کی مغفرت فرما. پوری امت کی خیر فرما, ارض پاکستان کی خیر فرما, ہم سب کی خیر فرما. صلی اللہ تعالی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم.